बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूअर्स, क्या हाल चाल है आप सबकी। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक है, खैरियत से हैं। और जैसा कि मैंने ऑलरेडी 9th पे वीडियोस देख रखी थी, लेकिन मुझे फिर पता लगा कि नहीं, चैप्टर नंबर 10 जिसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी, लेक्चर बनाया था, वो तो चैप्टर ही ऑलरेडी चेंज हो चुका है। और वो चैप्टर क्या था? द साइलेंट प्रेडेटर एंड द मैजेस्टिक प्रे स्नो लिपर्ड एंड मार्कोर। कि एक जो है वो खामोश शिकारी और एक शानदार शिकार, स्नो लिपर्ड, तूफानी चीता एंड मार्कोर और मार्कोर। ठीक है, सो इसकी जो है वो ट्रांसलेशन आइए आपके साथ शेयर करते हैं। इस पे I am going to share the lecture with you for chapter number 10, class 9. So, without any time wasting, let's start our lecture. Before going to start the lecture, subscribe my channel, like my videos, and also share my videos with your friends, ताकि उनको भी जो है उससे फ़ायदा हो सके। और आपको पता है कि जब भी हम ट्रांसलेशन करते हैं तो सबसे पहले हम इसकी वर्ड्स मीनिंग करते हैं, सिनोनिम्स करते हैं। सिनोनिम्स जो है वो आपके पेपर्स के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, और उसके बाद फिर हम इसकी वन बाय वन जो है वो ट्रांसलेशन शेयर करते हैं। सो चले बेटे, ये देखते हैं। यहाँ पर हमारा चैप्टर नंबर फर्स्ट है। सबसे पहले हम इसके वर्ड्स मीनिंग देख लेते हैं। हाई एल्टीट्यूड, बुलंद पहाड़ी इलाका, रीजन इलाके, पीक्स चोटियाँ, रग्ड सख्त खुरदरा, लैंडस्केप मनाजर, प्रेडेटर शिकारी, हंटर, प्रे शिकार, डेलिकेट बैलेंस नाजुक तवाज़न, ठीक है, फ्रेगल हार्मनी, फाइन स्टेबिलिटी, रिमोट दूर दराज, फार ऑफ डिस्टेंट, स्पीशीज अनवा कई किस्म के जानवर, काइंड्स, फैसिनेटिंग दिलचस्प, हैरत अंगेज, आउटलुक ज़ाहिरी शक्ल, सिंबल अलामत, कॉन्वर्सेशन हिफाजत। So here is our paragraph number first is कि in the high altitude regions of Pakistan, पाकिस्तान के बुलंद तरीन पहाड़ी इलाकों में, regions means इलाके, altitude का मतलब होता है high altitude, बुलंद, ठीक है। पाकिस्तान के बुलंद पहाड़ी इलाकों में where the peaks of Himalayas, कोकरम एंड हिंदू कश टच द स्काई, जहाँ हिमालय, कराक्रम और हिंदू कश की चोटियाँ टच द स्काई, आसमान को छूती हैं। टू एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एनिमल्स, दो गैर मामूली जानवर, हैव मेड दिस रग्ड लैंडस्केप होम फॉर सेंचुरीज, दो गैर मामूली जानवर सदियों से इन सख्त इलाकों में रहते आए हैं। द स्नो लेपर्ड, बर्फानी चीता, एंड द मारखोर, मारखोर, प्रेडेटर एंड प्रे, शिकार और शिकारी, रिप्रेजेंट द डेलिकेट बैलेंस, जो कि पेश करते हैं, नुमाइंदगी करते हैं एक नाजुक तवाज़न की, ऑफ नेचर, कुदरत के, इन सम ऑफ द मोस्ट रिमोट एरियाज, दूर दराज इलाकों में, ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया के। बर्फानी चीता और मारखोर शिकारी और शिकार कुदरत के नाजुक तवाज़न की नुमाइंदगी करते हैं जो दुनिया के सबसे दूर दराज इलाकों में पाया जाता है। बोथ स्पीशीज, दोनों इकसाम, आर नॉट ओनली फैसिनेटेड, ना सिर्फ दिलचस्प है, इन देयर आउटलुक, अपनी शक्ल और सूरत में, बट आर सिंबल्स ऑफ पाकिस्तान वाइल्ड ब्यूटी, बल्कि ये पाकिस्तान की जंगलात की, पाकिस्तान की कुदरत की खूबसूरती, एंड द नीड फॉर द कन्वर्सेशन, हिफाजत की जरूरत की भी इलामत है, सिंबल्स है। ये कहते हैं ये दोनों जानवर ना सिर्फ अपनी शक्ल और सूरत में दिलचस्प है, बल्कि पाकिस्तान की कुदरती खूबसूरती और हिफाजत की जरूरत की भी इलामत है। और बेटे एक और आपको बात बताती चलूँ कि मैं इंशाल्लाह इस वीडियो के जो है ना वो मैसेजेस में, इसके कमेंट्स में मैं जो है वो इसका व्हाट्सएप चैनल का लिंक इंशाल्लाह शेयर कर दूंगी। अगर आपको इससे पूरा पीडीएफ चाहिए तो आपने मुझे कमेंट कर देना है और मेरे चैनल को फॉलो कर लेना। इंशाल्लाह आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ये पूरा का पूरा जो एक आपका चैप्टर का कहते हैं पूरी पीडीएफ है, आई विल शेयर विद देयर, क्योंकि मैं कमेंट्स बॉक्स में इसके पीडीएफ को शेयर नहीं कर सकती, इस वजह से मैंने व्हाट्सएप चैनल बनाया, उसको आप ज्वाइन कीजिए, और जहाँ पर आपको कोई भी नोट्स की जरूरत हो तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइए, एंड इंशाल्लाह आई विल शेयर विद देयर। सो पैराग्राफ नंबर 2 इसके गोस्ट, भूत, इल्यूसिव, मुश्किल से नजर आने वाला, थिक, मोटा, स्पॉटेड, दबेदार, प्रेसिंग, गहराई, ब्लेंड्स, घुल मिल जाना, रॉकी, पथरीला, एल्टीट्यूड, बुलंदी, डायनस, घना, फरखाल, मस्कुलर, बुल्ड, मजबूत, जिस्मानी साख्त, सर्वाइविंग, जिंदा रहना। द गोस्ट ऑफ द माउंटेन, स्नो लेपर्ड, पहाड़ों का भूत, बर्फानी चीता। The snow leopard is one of the most elusive animals on the planet.
The snow leopard, برفانی چیتا is one of the most elusive. مشکل سے animal جانور ہے مشکل سے نظر آنے والا animal جانور ہے on the planet زمین پر. کہتے ہیں برفانی چیتا دنیا کے سب سے مشکل سے نظر آنے والے جانوروں میں سے ایک ہے. With its thick, اس کی موٹی spotted coat and piercing blue eyes, اس کی موٹی جو ہے وہ اور دھبے دار خال اور گہری نیلی آنکھیں, it blends perfectly with the rocky mountains, اسے پتھریلے پہاڑوں میں چھپا دیتی ہیں. اس کی موٹی اور دھبے دار خال اور گہری نیلی آنکھیں اسے پتھریلے پہاڑوں میں چھپا دیتی ہیں. often referred to as the ghost of the mountains, اور اکثر اوقات اسے پہاڑوں کا بھوت کہا جاتا ہے. The snow leopard roams at altitude as high as 5,500. کہتے ہیں کہ اکثر اوقات یہ جو برفانی چیتا ہے یہ 5,500 میٹر کی بلند تک گھوم سکتا ہے. Surviving the cold with its dense fur and muscular build, اور اپنی گھنی شاخ, سروائیونگ کا مطلب ہوتا رہتا ہے کولڈ سردی میں, ڈینس فر اپنی گھنی شاہ, اپنی گھنی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں جی کھال, اینڈ مسکولر بلڈ, اور مضبوط جسم کی بدولت, اور اپنی گھنی کھال اور مضبوط جسم کی بدولت سخت سردی میں بھی زندہ رہتا ہے. پیراگراف نمبر 3 بیٹا کہ اڈیپٹڈ ڈھل جانا, ہیبیٹیٹ زندہ رہنے کی جگہ, پاز پنجے, فر کورڈ بالوں سے ڈھکا ہوا, سنک ڈوب جانا, ٹیلز دم, بیلنس توازن قائم رکھنا, لیجز کنارے, ایجلٹی پھرتی, ریئرلی شاذ و نادر, مسٹیریس پرسرار, پریڈیٹر شکاری, شائع شرمیلا, سولیٹری اکیلا رہنے والا, اوائڈنگ بچنا, کنٹیکٹ رابطہ. سو بیٹے پیراگراف نمبر 3 اس کے سنو لیپرڈ برفانی چیتا are highly adapted to their mountains habitat. کہتے ہیں کہ برفانی چیتے اپنے پہاڑی رہنے کے علاقوں کے ساتھ خوب ڈھل گئے ہیں. اڈیپٹیڈ کا مطلب ہے ڈھل جانا, ماؤنٹینز ہیبیٹیٹ پہاڑی علاقوں میں رہنے کے ساتھ. their wide full covered paws, ان کے چوڑے جو پنجے ہیں, allow them, ان کو اجازت دیتے ہیں, to walk on snow, کہ وہ برف پر چل سکیں, without sinking, بغیر ڈوبے, and their long tail, ان کی لمبی دمیں ہیلپ مدد کرتی ہیں, them balance, ان کو توازن رکھنے میں, on narrow ledges, تنگ کناروں پر. کہتے ہیں کہ ان کے چوڑے اور بالوں سے ڈھکے ہوئے پنجے انہیں برف پر ڈوبنے بغیر چلنے میں مدد دیتے, اور ان کی لمبی دم انہیں تنگ کناروں پر توازن قائم رکھنے میں سہارا دیتی ہے. But despite their strength and agility, لیکن اپنی طاقت اور پھرتی کے باوجود, ڈسپائٹ کا مطلب ہوتا ہے باوجود, their strength اپنی طاقت, and agility اپنی پھرتی کے باوجود, snow leopards are rarely seen, کہتے ہیں کہ کبھی کبھار جو ہے وہ برفانی چیتے دیکھے جاتے ہیں by humans, انسانوں کو. کہتے ہیں کہ لیکن اپنی طاقت اور پھرتی کے باوجود برفانی چیتے انسانوں کو بہت ہی کم دکھائی دیتا ہے. This mysterious predator, یہ جو ہے وہ کہتے ہیں یہ پرسرار شکاری, اس شائع شرمیلا اینڈ سولیٹری, اور تنہا اکیلا رہنے والا ہوتا ہے. Avoiding human contact, انسانی رابطے سے دور, whenever possible, جہاں تک ممکن ہو. یہ پرسرار شکاری شرمیلا اور اکیلا رہنے والا ہوتا ہے, اور جہاں تک ممکن ہو انسانوں سے دور رہتا ہے. So here is paragraph number 4. پرائمری بنیادی, پرے شکار, آئیبیکس بکری, جنگلی بکری, وائلڈ شیپ جنگلی بھیڑ, ٹاپ پریڈیٹر سب سے بڑا شکاری, ایکو سسٹم نظام, قدرتی نظام, کروشل بہت اہم, مینٹیننگ قائم رکھنا, نیچرل بیلنس قدرتی توازن, ڈسپیئر غائب ہو جانا, ریپل افیکٹ زنجیری اثر, ڈسٹربنگ بگاڑنا, پاپولیشن آبادی, اوور آل مجموعی ہیلتھ صحت, انوائرمنٹ ماحول. پیراگراف نمبر 4 اس کے The snow leopard's primary prey, برفانی چیتے کا سب سے پہلا شکار از اے مارخور, وہ مارخور ہے. though it also hunts ibex, کہتے اگرچہ یہ آئیبیکس اینڈ وائلڈ شیپ جنگلی بھیڑوں کا بھی شکار کرتا ہے, ایز اے ٹاپ پریڈیٹر ان دا ایکو سسٹم, ایک بڑے شکاری کے طور پر قدرتی نظام میں. It plays a crucial role in maintaining the natural balance, اور یہ قدرتی نظام کو برقرار رکھنے میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے. If the snow leopard were to disappear, اگر جو برفانی چیتے غائب ہو جائیں, ٹھیک ہے, it would create a ripple effect, ایک زنجیری اثر پیدا ہوگا, disturbing the populations of the other animals, دوسرے جانوروں کی آبادی پر, and the overall health of the mountain environment, اور پورے جو ہے وہ پہاڑی ماحول کی صحت کو بگاڑ دے گا.
आगे कहते हैं पैराग्राफ नंबर 5 में मैजेस्टिक शानदार सिंबल अलामत इम्प्रेसिव मुतासर कौन क्रॉक स्क्रू शेप पीचदार ऑन सिंग नेशनल एनिमल कौमी जानवर माउंटेनियस रीजन पहाड़ी इलाके स्टीप खड़ा रॉकी टैरन पथरीला इलाका हूव्स खोर क्लिफ्स चट्टानों के किनारे ईज आसानी कोर खाल सीजन्स मौसम प्रोवाइडिंग मुहैया करना वार्मथ गर्मी शेडिंग जुड़ना The majestic Markhor a national symbol. The Markhor with its impressive corkscrew. कहते हैं कि मैजेस्टिक मारखोर शानदार मारखोर नेशनल सिंबल एक कौमी अलामत द मारखोर विद इट्स इम्प्रेसिव क्रॉक्सक्रू अपनी शानदार पेचनुमा शेव ब्रॉन्ज सिंगों के साथ इस पाकिस्तान नेशनल एनिमल पाकिस्तान का कौमी जानवर है फाउंड इन द माउंटेनियस रीजन ये जो है वो पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है खैबर पख्तूनख्वा गिलगित बल्तिस्तान बलूचिस्तान एंड पार्ट्स ऑफ आजाद जम्मू एंड कश्मीर ये खैबर पख्तूनख्वा गिलगित बल्तिस्तान बलूचिस्तान और आजाद व जम्मू कश्मीर के पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है द मारखोर इज परफेक्टली मारखोर मुकम्मल तौर पर अडेप्टेड टू स्टीप एंड रॉकी टैरन कहते हैं कि मारखोर ने ढलवान और पथरीले इलाकों के साथ खुद को बखूबी ढाल लिया है इट्स वाइड होर्स हेल्प इट्स क्लम्प क्लिफ्स विद ईज इसके चौड़े खुर ठीक है होर्स का मतलब होता है खुर इसके चौड़े खुर इसे आसानी से चट्टानों पर चढ़ने में मदद देते हैं वाइल इट्स कोर्स चेंजेस विद द सीजन और जैसा कि उसकी खाल मौसम के हिसाब से बदलती है प्रोवाइडिंग वार्मथ इन विंटर सर्दियों में से गर्मी जो है वो मुहैया करती है एंड शेडिंग इन द समर और गर्मियों में ये झड़ जाती है देख ले कितना अल्लाह ताला ने ये एक शानदार एक चीज बनाई है कि सर्दियों में उसकी खाल जो है ना उसको गर्मी देती है और गर्मियों में खुद ब खुद ही वो जिसकी खाल है वो गिर जाती है पैराग्राफ नंबर 26 इज हैबिवो सब्जी खोर फीडिंग खाना ग्रासेस घास शर्ब्स झाड़ियां लीव्स पत्ते एल्टीट्यूड बुलंदी प्रिच्ड बैठा हुआ नैरो लेजिस तंग किनारे ग्रेजिंग चढ़ना वेजिटेशन सब्जा मेल नर जानवर ट्विस्टेड पेचदार ऑन सिंग ग्रो बढ़ना अप टू तक 1.5 मीटर 1.5 मीटर तक 1.5 मीटर तक पैराग्राफ नंबर 6 बेटे द मारखोर इज अ हैबिवोर फीड ऑन ग्रासेस मारखोर एक सब्जी खोर जानवर है जो घास शर्ब्स झाड़ियां एंड लीव्स और पत्तों पर गुजारा करता है लिविंग एट एल्टीट्यूड ऑफ अप टू 3600 मीटर्स ये 3600 मीटर तक की बुलंदी पर रहते हैं दीज एनिमल्स ये जानवर आर ऑफन सीन perched on narrow ledges कहते हैं कि ये अक्सर तंग किनारों पर बैठे हुए सब्जा खा रहे होते नजर आ रहे होते ग्रेजिंग ऑन वेजिटेशन के सब्जा खाते हुए नजर आ रहे होते मेल्स आर नोन फॉर देयर लॉन्ग ट्विस्टेड हॉर्न्स जो नर मारखोर है वो अपने लंबे पेचदार सींगों की वजह से मशहूर है विच कैन ग्रो अप टू 1.5 मीटर्स जो कि 1.5 मीटर तक बढ़ सकते हैं पैराग्राफ नंबर 7 बेटे की मारखोर स्नेक ईटर सांप खाने वाला पर्शियन फारसी रेफरेंस इशारा ट्विस्टेड मुड़ा हुआ रिजेंबल मुशाबा होना क्वाइल्ड लिपटा हुआ कल्चर सकाफती इन्वायरमेंटल माहौलियाती हेरिटेज विरासत फेस सामना किया नमरियस बेशुमार चैलेंजेस मुश्किलात का मसाइल द नेम मारखोर मीन्स स्नेक ईटर मारखोर का मतलब फारसी जुबान में सांप खाने वाला है इन पर्शियन फारसी में अ रेफरेंस टू द ट्विस्टिंग ऑर्न्स उसके मुड़े हुए सींगों की वजह से दैट रिजेंबल क्वाइल्ड स्नेक जो कि लिपटे हुए सांप से मिलते जुलते हैं द मारखोर होल्ड अ स्पेशल प्लेस इन पाकिस्तान कल्चर जो मारखोर है वो पाकिस्तान की सकाफत एंड एनवायरमेंटल हेरिटेज और माहौलियाती विरासत में एक अहम और ख़ास मकाम रखता है बट लाइक द स्नो लेपर्ड लेकिन जो है बर्फानी चीतों की तरह इट हैज़ फेस्ड न्यूमरस चैलेंजेस इसको बहुत से मुश्किलात का सामना इसने जो है वो किया है पैराग्राफ नंबर 8 के वर्ड्स मीनिंग फ्रेगल नाजुक बैलेंस तवाज़ुन रिलेशनशिप ताल्लुक क्लासिक वाजिया एग्जांपल मिसाल प्रेडेटर शिकारी प्रे शिकार रिलाई इंसार करना इवोल्ड इर्तिका एस्केप बच निकलना पावरफुल ताकतवर स्टीप खड़ा रॉकी पथरीला एरिया जिला केफली भाग जाना पैराग्राफ नंबर 8 बेटे अ फ्रेगल बैलेंस एक तवाज़ुन नाजुक तवाज़ुन एंड प्रेडेटर एंड प्रे शिकारी और शिकार The relationship between the snow leopard and the markhor. The relationship एक ताल्लुक between the snow leopard बर्फानी चीते में and the markhor के दरमियान is a classic example
ایک واضح مثال آف پریڈیٹر اینڈ پرے، شکار اور شکاری کی. Snow leopard rely on markhors for food. جو برفانی چیتے ہیں وہ مارخور کھانے کہتے ہیں، مارخور خوراک کے لیے مارخور پر انحصار کرتے ہیں. اینڈ مارخورز ہیو ایوولوڈ ٹو اسکیپ دیز پاورفل پریڈیٹر. اور مارخورز کیا کرتے ہیں کہ وہ بچنے کے لیے، ٹو اسکیپ بھاگنے کے لیے، دیز پاورفل پریڈیٹر ان طاقتور شکاروں سے، بائی لیونگ ان اسٹیپ راکی ایریاز، وہ ڈھلوان والی علاقوں میں رہتے ہیں، ویئر دا کے کوئکلی فلی، جہاں پر وہ فوراً سے بھاگ سکتے ہیں. مارخور نے طاقتور شکاروں سے بچنے کے لیے وقت کے ساتھ ساتھ یہ عادت ڈال لی ہے، ایوولوڈ ٹو اسکیپ، کہ ڈال لی ہے کہ وہ کھڑی اور پتریلی جگہوں پر رہتے ہیں جہاں سے وہ فوراً بھاگ سکتے ہیں. بہت ہی زیادہ بیٹی ایزی لینگویج ہے، آپ کو انشاءاللہ بہت ہی اچھے طریقے سے سمجھ آئے گی اور آپ لوگوں کو یاد بھی ہو جائے گا. سو بیٹی پیراگراف نمبر 9 از ہوور تاہم ہیومن ایکٹیویٹی، انسانی سرگرمیاں، اپسیٹ بگاڑ دنیا، ڈیلیکیٹ بیلنس نازک توازن، پوچنگ غیر قانونی، ہیبیٹیٹ رہائش گاہ، ڈسٹرکشن تباہی، کلائمیٹ چینج موسم کی تبدیلی، ریڈیوس کم ہو جانا، پاپولیشن آبادی، اسپیشیز انواع، ویلیویبل قیمتی، آن سنگ ہارڈرس چڑھاوے، لائف سٹاک مویشی، پروٹیکٹ حفاظت کرنا، کیلڈ مار دینا. پیراگراف نمبر 9 بیٹے ہوور تاہم ہیومن ایکٹیویٹیز، انسانی سرگرمیاں، ہیو اپسیٹ دیئر ڈیلیکیٹ بیلنس، اس نے نازک توازن کو بگاڑ دیا ہے. پوچنگ ہیبیٹیٹ غیر قانونی شکار، ہیبیٹیٹ ڈسٹرکشن رہائش گاہوں کی تباہی، اینڈ کلائمیٹ چینج اور موسم کی تبدیلی نے ہیو ریڈیوسڈ پاپولیشن، اس نے کم کر دی ہے، آف بوتھ اسپیشیز، ان دونوں جانوروں کی تعداد کو کم کر دیا ہے. کہتے ہیں کہ تاہم انسانی سرگرمیوں نے اس نازک توازن کو بگاڑ دیا ہے. غیر قانونی شکار، رہائش گاہوں کی تباہی اور موسم کی تبدیلی نے دونوں جانوروں کی تعداد کو کم کر دیا ہے. مارخورز ہیو بین ہنٹڈ فار دیئر ویلیویبل ہارنز، مارخور کو اس کے قیمتی سنگوں کی خاطر شکار کیا گیا ہے. while snow leopard have been killed by herders trying to protect their livestock، جبکہ برفانی چیتے کو چرواہے اپنے مویشیوں کی حفاظت کے لیے مار رہے ہیں. پیراگراف نمبر 10 بیٹے کانورسیشن، تحفظ، سکسیس کامیابی، فیوچر مستقبل، تھریٹس خطرات، بینیفیٹڈ حاصل کیا، فائدہ حاصل کیا، ایفرٹس کوششیں، ورک ٹرائسلی انتک محنت، اسپیشیز انواع، کمیونٹیز مقامی لوگ، کولابوریشن تعاون، اسٹیبلشڈ قائم کیا، ٹرافی ہنٹنگ ٹرافی شکار، فورن ہنٹرز غیر ملکی شکاری، لمیٹڈ نمبر محدود تعداد، اسٹرکٹ ریگولیشن سخت قوانین، ریونیو آمدنی، وائلڈ لائف جنگلی حیات، فائنینشیل انسینٹیوز مالی فائدے، پروٹیکٹ حفاظت کرنا. پیراگراف نمبر 10 بیٹے کہتے ہیں کہ کانورسیشن سکسیس ان فیوچر چیلنجز، تحفظ میں کامیابی اور مستقبل کے جو ہے وہ مسائل یا مشکلات. ڈسپائٹ دیز تھریٹ، ان خطرات کے باوجود، بہت دا سنو لیپرڈ اینڈ دی مارخور، برفانی چیتے اینڈ مارخور دونوں ہیو بینیفیٹڈ فرام سکسیسفل کانورسیشن ایفرٹس ان پاکستان، پاکستان میں کامیاب حفاظتی کوششوں سے فائدہ ہوا ہے. آرگنائزیشن تنظیمیں سچ ایز اے سنو لیپرڈ، جیسے کہ برفانی چیتے فاؤنڈیشن بنیاد، اینڈ WWF پاکستان ہیو ورک ٹائرسلی، انہوں نے ان تک محنت کی ہے، ٹو پروٹیکٹ دی اسپیشیز، ان دونوں اقسام کو تحفظ کرنے کی. کہتے ہیں کہ ادارے جیسے سنو لیپرڈ فاؤنڈیشن اینڈ WWF پاکستان نے جانوروں کے تحفظ کے لیے ان تک محنت کی ہے. ان ایریاز علاقے لائک چترال نیشنل پارک اینڈ دی توشی گیم ریزرو، لوکل کمیونٹیز ان کولابوریشن ود دی گورنمنٹ. چترال نیشنل پارک اور توشی گیم ریزرو جیسے علاقوں میں مقامی لوگ حکومت کے ساتھ مل کر ہیو اسٹیبلش ٹرافی ہنٹنگ پروگرامز، ٹرافی شکار کے پروگرام چلا رہے ہیں. دیز پروگرامز، یہ پروگرام الاؤ اجازت دیتے ہیں فورن ہنٹرز جو غیر ملکی شکاریوں کو ٹو ہنٹ کے وہ شکار کرے انلمیٹڈ نمبر آف مارخور کے ایک بہت ہی کم تعداد میں مارخور کی تعداد کو انڈر اسٹرکٹ ریگولیشنز، ان جو ہے نا وہ سخت قوانین کے محدود میں رہ کر. کہتے ہیں ان پروگراموں میں غیر ملکی شکاروں کو سخت قوانین کے تحت محدود تعداد میں مارخور شکار کرنے کی اجازت دی جاتی ہے. دا ریونیو جنریٹڈ از یوزڈ فار وائلڈ لائف کنورسیشن اینڈ ٹو پرووائڈ فائنینشیل انسینٹیوز. یہاں پر کہتے ہیں کہ اس شکار سے حاصل ہونے والی آمدنی جنگلی حیات کے تحفظ، فار لوکل پیپل ٹو پروٹیکٹ اینیملز، مقامی لوگوں. کہتے ہیں کہ اس شکار سے حاصل ہونے والی آمدنی فائنینشیل انسینٹیوز جو ہوتی ہیں، جنگلی حیات کے تحفظ مطلب کہ پروٹیکٹ اینیملز، وائلڈ کنورسیشن جنگلی جو ہے وہ حیات کے تحفظ، اور مقامی لوگوں لوکل پیپل فائدہ دینے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں تاکہ وہ جانوروں کی پروٹیکٹ اینیملز، وہ جانوروں کی حفاظت کر سکیں.
आई होप कि बेटे आपको पैराग्राफ नंबर 10 की अच्छे तरीके से समझ आई होगी। कहीं पे आपको कोई भी गड़बड़ लगती हो या ना समझ आई हो तो कमेंट बॉक्स में लाजमी मुझसे शेयर कीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोस में मैं आपके लिए मजीद बेहतरी ला सकूं। ये तो बेटे नेक्स्ट हमारा पैराग्राफ नंबर 11 एफर्ट्स कोशिश रिड्यूस कम करना, कल्फिट झगड़ा, इम्प्रूवमेंट बेहतरी, नंबर सदात, कंपेसनेटिंग मुआवजा देना, हार्ड चरावे, लाइफ स्टॉक मुआशी, अटैक्स हमले, राइजनिंग अवेयरनेस आगाही पैदा करना, इम्पोर्टेंस अहमियत, सिग्निफिकेंट वैल्यू, कन्वर्सेशनिस्ट माहरीन के तहफ़्फ़ुज़ या तहफ़्फ़ुज़ के माहिरीन, रिड्यूस्ड कमी की, किलिंग्स कत्ल, इंडेंजर्ड नायाब स्पीशीज अनवा। Thanks to the efforts to reduce human leopard conflict, by which an improvement in the numbers of snow leopard has also been seen. Thanks कहते हैं कि बेहतरी आई है to the efforts कोशिशों में to reduce human leopard conflict, इंसानी और बर्फानी चीते के दरमियान झगड़ों को कम करने की कोशिशों की बदौलत बर्फानी चीतों की तादाद में भी बेहतरी देखने में आई है। By compassionating harder, जिन चराहों के मवेशी who lose livestock due to snow leopard, अपने जो मवेशी है वो बर्फानी चीतों की वजह से खो देते हैं, attacked and rising awareness of species, इन्हें कहते हैं कि इनकी अहमियत के बारे में आगाही बढ़ी है, इम्पोर्टेंस अहमियत, कन्वर्सेशन तहफ़्फ़ुज़ के बारे में, हैव रिड्यूस कम किए कर दिया है, द किलिंग्स मारना ऑफ दीज इंडेंजर कैट्स, इन जो है वो खतरनाक जो है ना वो कहते हैं कि माहिरीन कमी आई है। कहते हैं कि जिन चिराओं के मवेशी बर्फानी चीते के हमलों में मर जाते हैं मुआवजा दिया जाता है और इस जानवर की अहमियत के बारे में आगाही दी जाती है, और इन इक़दामात के नतीजे में तहफ़्फ़ुज़ के माहिरीन ने इस नायाब जानवर के कत्ल में क्या लेकर आए हैं, कमी लेकर आए हैं। जाहिर सी बात है कि जिन जानवरों की ये मार देते हैं ये चीते बर्फानी, तो उन लोगों को फिर वो जो गवर्नमेंट वाले उनको पैसे देते हैं कि आप इनको ना मारें, आप अपना मुआवजा ले लें। पैराग्राफ नंबर 12 के वर्ड्स में डिस्पाइट बावजूद सक्सेस कामयाबियां, स्पेशीज अनवा, रिमेन बाकी रहना, वैल्यूएबल कमजोर, क्वांटिटी मुसलसल, एफर्ट्स कोशिशें, प्रोटेक्ट हिफाजत करना, हैबिटेट रिहाइश गाहें, रोकना, इलीगल हंटिंग गैर कानूनी शिकार, प्रिजर्विंग महफूज रखना, नेचुरल हेरिटेज कुदरती विरासत, बैलेंस तवाज़ुन, वाइल्ड रीजन जंगली इलाके। डिस्पाइट दिस सक्सेस, इस कहते हैं कि कामयाबियों के बावजूद बहुत स्पीशीज रिमेन वैल्यूएबल, दोनों जानवर अभी भी खतरे में हैं। कंटिन्यूड एफर्ट आर नीडेड, कहते हैं मुसलसल कोशिशों की जरूरत है टू प्रोटेक्ट देयर हैबिटेट, इनकी जगहों को महफूज करने की, एंड प्रिवेंट इलीगल हंटिंग, और गैर जरूरी शिकार को रोकने की। इन कामयाबियों के बावजूद दोनों जानवर अब भी कमजोर और खतरे में हैं, इनके रहने की जगहों को मजबूत बनाने और गैर कानूनी शिकार को रोकने के लिए मुसलसल कोशिशों की जरूरत है। By preserving the snow leopard and the मारखोर और बर्फानी चीते को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए पाकिस्तान इज ऑल्सो प्रोवाइडिंग इट्स नेचुरल हेरिटेज, पाकिस्तान अपने जो है वो कुदरती विरासत को भी तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है, एंड द बैलेंस ऑफ लाइफ, और जो तवाज़ुन है जिंदगी का, इन इट्स वाइल्डेस्ट रीजन, जंगली हयात के तवाज़ुन को भी महफूज रख रहा है। पाकिस्तान कहते हैं कि यहाँ पर कहते हैं कि बर्फानी चीते और मारखोर को बचाकर पाकिस्तान अपनी कुदरती विरासत और अपनी जंगली जिंदगी के तवाज़ुन को भी महफूज रख रहा है। बेटे यहाँ पर हमारा पैराग्राफ नंबर 13 इज सर्वाइवल, बका, इंसेशन जरूरी, हेल्थ सेहत, इकोसिस्टम माहौलियाती निज़ाम, पॉपुलेशन आबादी, हैबीवोर सब्ज़ाखोर जानवर इन चेक काबू में, इंश्योर यकीनी बनाना, बैलेंस मतवाज़न, क्रिटिकल नहायत अहम, मेंटेनिंग कायम रखना, बरकरार रखना, वेजिटेशन सब्जा, स्लोप्स डलवाने, प्रिवेंटिंग रोकना, ऑर्गेनाइजिंग जरूरत से ज्यादा चराही, सोइल एरोजन कटाव, मिट्टी का कटाव। द रोल ऑफ पाकिस्तान माउंटेन इकोसिस्टम, कि पाकिस्तान का किरदार पहाड़ों के माहौलियाती निज़ाम में। द सर्वाइवल ऑफ द स्नो लेपर्ड एंड द मारखोर इज एसेंशियल फॉर द हेल्थ ऑफ पाकिस्तान माउंटेन इकोसिस्टम, बर्फानी चीते एंड मारखोर की बका पाकिस्तान के पहाड़ी और माहौलियाती निज़ाम की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्नो लेपर्ड कीप द पॉपुलेशंस ऑफ हर्बीवोर्स लाइक द मारखोर इन चेक, स्नो लेपर्ड जो बर्फानी चीते हैं वो कीप रखते हैं द पॉपुलेशंस ऑफ हर्बीवोर्स, वो तादाद को काबू में रखते हैं, लाइक द मारखोर इन चेक, के मारखोर को वो काबू में रखते हैं। इंश्योरिंग यकीनी बनाते हुए द प्लैनेट लाइफ, जो ज़मीनी जिंदगी इन दीज एरियाज, इन इलाकों में रिमेन बैलेंस, वो तवाज़ुन में रहे।
کہتے ہیں کہ برفانی چیتے مارخور ایسے سبزہ خور جانوروں کی تعداد کو قابو میں رکھتے ہیں تاکہ پودوں کی زندگی متوازن رہے. Markhors in turn or Markhor are critical for maintaining the vegetation for the mountain slopes, preventing organizing and soil erosion. اور مارخور پہاڑی ڈھلوانوں پر سبزہ کو قائم رکھنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، زیادہ چڑھنے اور مٹی کے کٹاؤ کو روکنے میں مدد کرتے ہیں. دیکھ لیں کتنے ہی زیادہ یہ دونوں جانور ضروری ہیں اور ہمارے پاکستان میں ان کی تعداد مسلسل جو ہے نا وہ کمی آ رہی ہے، اور ہمیں چاہیے کہ بلکہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ خاص توجہ دیں. The next and the last paragraph 14 is species and entire مکمل ایکوسسٹم ماحولیاتی نظام at risk خطرے میں protecting حفاظت کرنا magnificent شاندار preserving محفوظ رکھنا environment ماحول inhabit رہنا. Without these two species ان دو جانوروں کے ماحول the entire ecosystem پورا ماحولیاتی نظام would be at risk وہ خطرے میں پڑ جائے گا. Protecting them is not only about saving two magnificent animals ان کی حفاظت صرف دو شاندار جانوروں کو بچانے کے لیے نہیں بلکہ also preserving the very environment they habited بلکہ اس پورے ماحول کو محفوظ رکھنے کے لیے ہے جہاں وہ رہتے ہیں. سو بیٹے آئی ہوپ کہ آپ کو اس پورے ٹرانسلیشن کی بہت اچھے طریقے سے سمجھ آئی ہوگی، اور کہیں پر آپ کو کوئی بھی تھوڑا بہت مشکل پیش آئی ہو تو کمنٹ باکس میں لازمی میرے ساتھ شیئر کیجیے گا. انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں آپ کے لیے ان مشکلات کو جو ہے نا وہ کم کروں گی تاکہ آپ اچھے طریقے سے یاد کر سکیں. سو اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. بائے بائے فار ناؤ.